एक भाई से किसी ने पूछा, शादीशुदा जिंदगी कैसे गुजर रही है। भाई ने ये तस्वीर भेजी। अब इसका क्या मतलब है? शादी क्या है? शादी एक ऐसा बंधन है जिसमें दो इंसान मिलकर इन परेशानियों को दुरुस्त करने की ज़िंदगी भर कोशिश करते हैं जो पहले कभी थी ही नहीं। आजकल के बच्चे मैडम को व्हाट्सएप पर ऐड कर लेते हैं और एक हम थे, सर या मैडम अगर रास्ते में खड़े हों तो 2 किलोमीटर घूमकर दूसरे रास्ते से घर जाया करते थे। यकीन कीजिए, आप सच्चे पक्के पाकिस्तानी हैं अगर आपके फ्रिज के ऊपर और बेड के नीचे वाली जगह सामान से भरी हुई है। पाकिस्तान में फिर उदास शायरी का मौसम आ गया है, जिसका दौरानिया अक्टूबर से लेकर जनवरी तक है। अब बंदा पूछे, ओ तुसी जून जुलाई विच कित्थे होंदे हो? वलीमे के फ़ौरन बाद अमीर आदमी हनीमून पर निकल जाता है, जबकि गरीब आदमी के पीछे 6 महीने टंटों वाला पड़ा रहता है। 62 प्लेटें, 52 चमचियाँ और 7 जग पूरे कराओ। एक नशेई से पूछा गया कि आप आने वाली नस्ल को क्या पैगाम देना चाहेंगे। नशेई, अगर मेरी माने तो ना आए, हालात बहुत ख़राब हैं। शादी से पहले लड़की अपने होने वाले देवर से कहती है, अगर तुम मुझे अपने भाई जान का एक बाल ला दोगे तो मैं तुम्हें 50 रुपये दूंगी। मैंने अपनी किताब में रखना है। देवर, भाभी अगर आप मुझे 100 रुपये दें तो मैं आपको भाईजान की पूरी विग ला दूंगा। जो आदमी हमेशा हंसता है इसे हंसमुख कहते हैं, और जिसका हंसना मुकम्मल बंद हो जाए इसे हस्बैंड कहते हैं। हस्बैंड, जहाँ शोहरों को ये शिकायत रहती है कि बेगमात बहुत बोलती हैं, वहाँ बीवियों को भी शिकायत रहती है कि ये शोहर हजरात सुनते ही कहाँ हैं। बीवी, अजी सुनते हो, आज हमारी शादी की 10वीं सालगिरह है, हमें क्या करना चाहिए? शोहर, इस अजीम हादसे की याद में 10 मिनट की खामोशी अख्तियार करनी चाहिए। बंदे की भूख ही मर जाती है जब बीवी कहती है, खाना खा लें, फिर आपसे कुछ ज़रूरी बात करनी है। एक दिन लड़की ने लड़के से सवाल किया, तुम मेरे साथ कब तक रहना चाहते हो? लड़का रो दिया और अपने आंसू का एक कतरा समंदर में गिराया और कहा, जब तक तुम इस आंसू के कतरे को न ढूंढ लो। इस पर समंदर भी रो दिया और बोला, ओए पाकिस्तानियों, तुम इतनी फनकारियाँ कहाँ से सीख के आते हो? बादशाह अकबर, अनारकली तुझे क्या चाहिए, ताज या तख्त? अनारकली, बादशाह हुजूर, ना तो मुझे ताज चाहिए और ना ही तख्त, बस अल्लाह का वास्ता है मुझे वाईफाई का पासवर्ड बता दें। अक्लमंद औरत वो है जो अपने शौहर के खर्चे करवा करवा के ऐसी हालत कर दे कि वो किसी दूसरी औरत को लाने का सोच भी ना सके। बीवी, मैं भी घर में एक मुलाजिम की तरह काम करती हूँ, मुझे हर माह तनख्वाह चाहिए। शौहर, ज़रूर, लेकिन एक शर्त पर। बीवी, वो क्या शर्त है? शौहर, अगर काम ना पसंद आया तो मुलाजिम बदल लिया जाएगा। बीवी, अरे अरे, मैं तो मजाक कर रही थी। केला खाने से हड्डियाँ मजबूत होती हैं और केले के छिलके पर पाँव रखने से अक्सर टूट जाया करती हैं। आज मैं बहुत बोर हो रहा था, समझ नहीं आ रहा था क्या करूं। फिर मैंने बेगम को बांदरी बोल दिया। माशाल्लाह, तब से बहुत रौनक लगी हुई है। जब हर शख्स चाँद से मोहब्बत करेगा तो सूरज ने तो फिर तपना ही है ना। लेटकर मोबाइल इस्तेमाल करने से गुरेज करें, क्योंकि ये कभी कभी हाथों से निकल कर मुंह पे भी बज सकता है और बूथा सूझ भी सकता है। शादी से पहले लड़की, चांद कहाँ है? लड़का, मेरी आंखों के सामने। शादी के बाद, चांद कहाँ है? लड़का, अंधी हो गई हो, वो आसमान पर खरबूजा तो नहीं लटका हुआ?
ایک خاتون کہتی ہیں، جب بھی میں اپنے خاوند کے احساسات، تجزیے اور تحریر فیس بک پر پڑھتی ہوں تو میرا بھی دل چاہتا ہے کاش میں اس کی بیوی ہوتی۔ پپو: مجھے شادی نہیں کرنی، مجھے سب عورتوں سے ڈر لگتا ہے۔ باپ ہنستے ہوئے: بیٹا شادی کر لو، پھر صرف ایک عورت سے ڈر لگے گا، باقی سب اچھی لگیں گی۔ روزانہ کم از کم ایک انجان آدمی کو دیکھ کر ہنسا کرو تاکہ وہ اپنی ساری پریشانیاں بھلا کر یہ سوچے آخر یہ تھا کون۔ میں راز کو راز ہی رکھتی ہوں، دوسروں کو بتانے کی گندی عادت تو ان کی ہے جنہیں میں بتاتی ہوں۔ اگر مرد کہے ٹھیک ہے تو اس کا مطلب لڑائی ختم، اگر عورت کہے کہ ٹھیک ہے تو سمجھ جائیں کہ لڑائی ابھی شروع ہوئی ہے۔ بابا جی کا کہنا ہے اگر آپ چاہتے ہیں کہ بیوی کے ساتھ انصاف کریں تو دوسری شادی کر لیں۔ انصاف دو میں ہوتا ہے، اکیلی تو خود وہ جج ہوتی ہے۔ میری امی کو لگتا ہے بس ان کی ہی اولاد نکمی سارا دن موبائل پر لگی رہتی ہے، کاش وہ آپ لوگوں کو بھی جانتی ہوتی۔ لوگوں کو ویزا انگلینڈ کا چاہیے، گرل فرینڈ امریکی اور بیوی پردے والی مشرقی، تنخواہ ڈالر میں، کام کرنا کچھ نہیں اور مرنا مدینے میں ہے۔ شیدا دکاندار سے: رنگ گورا کرنے والی کریم ہے؟ دکاندار: ہاں جی ہے۔ شیدا: تو پھر لگاتے کیوں نہیں؟ میں روز ڈر جاتا ہوں۔ مجھے بہت خوشی ہوتی ہے کہ آپ اپنا قیمتی وقت نکال کر بڑے خلوص کے ساتھ میری پوسٹیں دیکھ کر اگنور کرتے ہیں، لیکن پلیز اس پوسٹ کو اگنور نہیں کرنا، ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہے تاکہ میری اسی طرح کی پوسٹیں آپ کے سامنے آتی رہیں۔ کھچڑی ایک ایسی ڈش ہے جو لوگوں کے گھروں میں کم اور دماغوں میں زیادہ پکتی ہے۔ ٹیچر نے پپو کی امی کو لکھا بچے کو نہلا کر بھیجیں۔ اس پر پپو کی ماں نے نوٹ پڑھ کر جواب میں لکھا بچے کو پڑھایا کریں، کتے کی طرح سونگا مت کریں۔ ملے کے بچے کو 100 روپے دے کر بھیجا کہ 90 کی بوتل لے آؤ اور 10 تم رکھ لینا۔ وہ واپس آ کر 90 روپیہ دے گیا اور بولا بوتلیں ختم ہو گیا نے۔ مرد شادی کے بعد بھی طالب علم ہی رہتا ہے، بیوی کو لگتا ہے ماں سکھا رہی ہے اور ماں کو لگتا ہے بیوی سکھا رہی ہے۔ عظیم ہیں وہ عورتیں جو گھنٹوں برائیاں کرنے کے بعد کہتی ہیں ارے چھوڑو ہمیں کیا کرنا۔ مجھے کسی نے کہا تم بدل گئے ہو، کبھی کبھی دل کرتا ہے تو چماٹ لگا کے بتاؤں کہ تمہارے رویوں نے بدلا ہے، ورنہ میرے اندر کون سا سافٹ ویئر تھا جو اپ ڈیٹ ہو گیا۔ وہ مجھے بڑے فخر سے کہہ رہی تھی مجھے کوئی اور مل گیا ہے، میں بھلا اسے کیسے بتاتا کہ دوسری آئی ڈی سے بھی میں ہی ہوں۔ بیوی: میں تم سے بات نہیں کروں گی۔ شوہر: ٹھیک ہے بیوی، وجہ نہیں پوچھو گے؟ شوہر: نہیں، مجھے تم پر پورا یقین ہے کہ تم نے ٹھیک فیصلہ کیا ہوگا۔ آپ لوگوں کے لیے ایک چھوٹا سا چیلنج، آخر میں ان 5 سوالوں کے جواب دیں۔ کون سا اسٹوڈنٹ سو رہا ہے تو جڑواں بھائیوں کو تلاش کریں، جڑواں بہنوں کو تلاش کریں۔ کتنی لڑکیاں اور ان میں سے ٹیچر کون سا ہے؟ جواب کمنٹ میں بتائیں۔ شکریہ، خدا حافظ۔